So I was a little disappointed because of that. But the thing that I did not expect, जो मैं writing में थोड़ा सा भी मैं बोलूँगी, which was the father putting his daughter in this, जो उसने उसको एक जगह पे लाके उसने डाल दिया है, वो जो चीज़ थी वो बहुत अनएक्सपेक्टेड थी. और अब मुझे बाप की जो पूरी जर्नी भी है, बिकॉज मैं कहती ना क्या कर रहा है क्या कर रहा है क्या कर रहा है, और फिर वो जो पूरा ज़मीनों का चक्कर वगैरह. सो आई थॉट दैट वाज वेरी वेरी गुड. आई रियली लाइक दैट. मुझे लग रहा है सीन्स लंबे बहुत हो रहे हैं और उनमें एक ही बात रिपीट हो रही है. एक सीन में प्रोग्रेशन मुझे नहीं नज़र आ रहा. उस सीन की जो एंडिंग है ना, वो मुझे नहीं लग रहा कि कहानी अब आगे जाने वाली है. एक ही बात हो रही है, आप मेरी बात समझे, आप मेरी बात समझे, आप मेरी बात, यू नो, इट्स जस्ट अ रेपिटिशन ऑफ द सेम थिंग इन अ सीन. और मुझे ये भी लग रहा है थोड़ा सा कि मुझे जियो की झलक आ रही है इसमें, कि आप सीन्स को अननेसेसरीली खींच रहे हैं और ये फ्लैशबैक्स डाल रहे हैं. एंड में बहुत देर तक यू नो एक दूसरे को हम लोग देख, यू नो, वो जो बिल्कुल जियो का एक स्टाइल है जो हमको उसमें बहुत नज़र आता है. आई मीन ऑब्वियसली नॉट टू दैट लेवल एट ऑल, डाइन के लेवल तक तो नहीं है, लेकिन वो मुझे हल्की सी एक फील आ रही है. सो आई विल गिव इट वन थम्स अप. हाँ, पहले अब नादिया आप तैयार हैं? मेरे गुटके मिसिंग है. नादिया के गुटका मिसिंग है. क्या वो नहीं, ये लो, वो आपने उधर दे दिया ना ये. ज़बान मेरी बहुत सादा और देसी है. गुटके. अभी नादिया मेन पूड़ी भी खाएंगे थोड़ी देर. मालपुरी बाद में मावा मावा मावा. शेर का रिव्यू होगा मावा खा कर नादिया से. नादिया वो है उगालदा ना पीरा के साथ पिचकारियाँ भी मारती है. देखो अगर रोल में मिसम ने कहा तो आई वो डोंट अतीका माइंड. जी ने मैसेज करना शुरू कर दिया है कि भाई मेरी अपनी प्रोटेक्शन के लिए. क्या मैंने क्या मेंशन. नादिया रूथलेस होने वाली है ना आपके साथ, तो मैं देखना चाहता हूँ. आई एम गुड. अच्छी बात है, लोगों को अच्छा है, लोगों को पता होना चाहिए कि हम कितने यहाँ पे ईमानदारी से काम करते हैं, कि आपस में भी हम अपना बकबक कर सकते हैं. ये नहीं कि हम दूसरों पे अटैक मार रहे हैं. इफ शी डजंट लाइक समथिंग, शी डजंट लाइक समथिंग. You said I really like this part of the writing, because पहले मैं सोची थी क्या इन लोगों ने एक और शोशा शुरू कर दिया है प्रॉपर्टी के बारे में, क्यों किया है. लेकिन वो शोशा इम्पोर्टेंट था. ये जो अभी जहाँ नबील आके अपनी बेटी को जिस पोजीशन में उसने डाला है उसके लिए, बिकॉज वहाँ उसकी इंसल्ट होती है, वहाँ उसको बुरा लगता है. यहाँ क्या कहते हैं इसकी बहन उसको बताती है और फिर ये भी कहती है कि तुम्हारी बेटी को भी हम सब फॉरगिव कर लेंगे. सी डीप डाउन इनसाइड जो भी है नबील, जितना भी सख्त है, जितना भी वो है, लेकिन एक दफ़ा खड़ा हुआ भी है, कह रहे कि तुम बार बार मेरी बेटी को क्यों लाती हो बीच में हर चीज़ में. तो उसको ये बात बुरी लग रही है. वो अपनी बेटी से मिलना चाह रहा है दोबारा. तो वो इस मेरी नज़र में वो भी इस लेवल से देख रहा है कि अगर ये कर लेती है, बट व्हाट ही इज़ आस्किंग हर टू डू इज़ एब्सोल्युटली क्रिमिनल. एंड वो उस लड़की के कैरेक्टर के लिए भी कितना मज़े का एक वो जंक्शन आ गया है कि जस्ट व्हेन शी कैन सेव हिम, दिस इज़ व्हाट द फादर इज़ रिक्वेस्टिंग. और इसकी सारे गुनाह माफ़, गुनाह तो नहीं लेकिन उनकी नज़र में जो इसने क्या कहते हैं गलती की है, सब कुछ माफ़ हो जाएगा और जो सज़ा इस बेचारी को दे रहे हैं उसके लिए. सो आई थॉट दैट वाज अ वेरी वेरी क्लेवर वे ऑफ ब्रिंगिंग नबील्स कैरेक्टर टू दिस पॉइंट एंड पुटिंग हर देयर. द थिंग्स दैट, क्योंकि यहाँ तक ये अनप्रेडिक्टेबल था कि यहाँ तक कैसे पहुँचेंगे, जो मतलब ये तो बहुत ही I didn't even realize कि ये इधर तक आएंगे. The thing that I don't understand is that हर एक बंदा जब खुफिया बात करता है तो वो खुलेआम में क्यों कर रहा है. छोटी माँ जो है वो उस बंदे को बुला रही है, तुमने सुन लिया, ये मैं तुमको नंबर दूंगी, दरवाजे खुले में बीच में वो खड़ा हुआ है, यू नो, ये आई है अपनी फूफो के साथ बात करने के लिए, मैंने तुमसे बात करनी है, खुले मैदान में खड़े में, एनीवन कैन, यू नो. आई मीन अगर आपने स्पेशली जब आप ऐसे इस किस्म की जो बातें करते हैं, आप अपने कमरे में भी, व्हेन शी इज ऑन द फोन, शी शुड कीप द डोर क्लोज्ड. आई डोंट अंडरस्टैंड. यू आर टॉकिंग इन फ्रंट ऑफ, ऑब्वियसली समवन और द अदर इज गोइंग टू बी एबल टू. इससे जो स्टोरी बहुत स्ट्रांग चल रही है, अगर आप इसमें ये वाला एसेंस डाल देना कि लोग छुप के बात करें तो वो और ज़्यादा स्ट्रांग मैसेज आता है. हाँ, अगर आप उसको इस तरह से कर देंगे तो वो बात की सीरियसनेस ही कमी हो जाती है. Exactly, मुझे नहीं समझ आई सिचुएशन बहुत सीरियस है. हाँ, और आप कह रहे हो कि मुझसे मैंने एक, यू नो,
اس قسم کی بات کرنی. سو ایک یہ, دین وہ جو سین تھا جس میں اینڈ دس از جسٹ دا ٹیکنیکل سائڈ, دس از گاٹ نتھنگ ٹو ڈو وتھ دا اسٹوری, دا سین وے وہ جو پورے رشتے کی بات ہوتی ہے, اور پھر اس کیا نام ہے اس بچے کا, جو اس کا جو دا بوائے ہو لائک فیضان, اس کو وہ جب آتا ہے, اب وہ کھڑا ہوا ہے, ٹھیک ہے, ہی اسٹینڈنگ, ہز وائف از سٹنگ, ان ساروں کی آئی لک جو تھی نا بیٹھنے پہ تھی. یہ مجھے یہ لگی, وچ از ناٹ probably their fault because maybe at one point he did sit down, but all the eye look was not of him standing, it was all of him sitting. اس میں ماسٹر تھا ویسے, ماسٹر ماسٹر تھا بالکل تھا, اور وہ کہیں نہیں بیٹھے. میں نے کہا شاید ہوتا ہے نا کبھی کبھی بعد میں آپ بیٹھ جاتے ہو, لیکن نہیں, وہ بیٹھا ہی نہیں نا, وہ پورے سین میں نہیں بیٹھا, but the eye look of everyone was wrong, but that's a technical thing. اچھا, یہ بچی کہتی ہے باپ ناراض ہو جاتا ہے تو دنیا چھن جاتی ہے, اور ماں کہتی ہیں کہ جب باپ ناراض ہوتا ہے جنت بھی نہیں, جنت بھی چھن جاتی ہے. اس کے بعد ایک سوال آنا چاہیے, اگر باپ تمہیں کہہ رہا قتل کرو تو پھر کیا چھنتا ہے, بیکاز دیز آر ٹو ویری اسٹرانگ اسٹیٹمنٹس اباؤٹ اے فادر ہو از آسکنگ اے گرل ٹو کل سم باڈی. کیونکہ ان ہز مائنڈ اس کو قتل کرنا جسٹیفائی ہے. Agreed. کیونکہ اب جب آپ اینے دشمنی ہوتے ہیں نا. But I agree. But I feel that it's such a strong thing. You cannot, I mean, how can you say کہ oh, if the, you know, like I have to do this so that مجھے جنت مل جائے, جو مجھے, تمہیں جنت کیسے ملے گی اگر تم کسی کو قتل کرو گی, ریگارڈلیس آف کس نے تم سے پوچھا ہے. باپ کا حکم تو نہیں ہوتا, فرض نہیں ہوتا. So you know, very strong thing. No, maybe there's a, you know, because I feel that میرا تو یہ سوال آتا ہے کہ بھائی جب باپ کہتا ہے قتل کرو تو پھر کیا چھنتا ہے بھائی آپ سے, basically your entire dignity and everything. But overall it is something that you enjoy watching. But the شیر scene repeat, باپ بیٹی scene repeat, صرف پھپھو کا scene ذرا different تھا, یہ لوگ ذرا واپس آئے, otherwise سیم اس کا بھی ریپیٹ تھا. اچھا, اس میں پوری بات ہو رہی ہے کہ یہ لڑکا دیکھنا چاہ رہا ہے اس کو, چھوٹی ماں کو یہ لوگ بتاتے رشتہ, پھر وہ چھوٹی ماں کہتے ادھر آؤ مجھے تم سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے اپنی بیٹی کو ایک کمرے میں, یہ دیکھو لڑکا یہ اتنا اچھا ہے. سو یو نو لائک آئی ایم فیلنگ دیٹ دیر از اے ڈسکنیکٹ ان دا سینس, آئدر وین دے بین شارٹ سم, جو ہوتا ہے نا کہ آپ کا پہلے ہم نے یہ سین کر لیا ہے تو اب آپ کا یہ ریئیکشن ہو چاہیے, تو مجھے وہ ڈسکنیکٹس تھوڑے سے لگے. بٹ یس یو رائٹ, آئی ایم ویری گلیڈ کہ ماں کو پتہ چل گیا ہے اینڈ ناؤ شی از آن بورڈ, دیٹ واز اے گڈ تھنگ, اور جلدی پتہ چل گیا, پوری کہانی ہمیں نہیں سننی پڑی. بٹ آئی واز ہوپنگ کہ اسکیپ ہوگا لیکن نہیں ہوا. بٹ اینی وے آئی ول گیو دیم بوتھ 7.5 and 7.5. نو, انفارچونیٹلی سین زیادہ تھے لیکن سین میں کچھ ہو نہیں رہا تھا. سارا کا مجھے اچھا لگا کہ بیکاز سارا ایک ایکسپیکٹیشن اس کے فیس پہ تھی کہ you know the father is talking to her, she got really excited about that. I thought that was very good. How she's handling all the different people, which is fine. But like I say کہ there is, you know, وہ wow moment کوئی نہیں تھا. I didn't feel that. I liked watching Nabil because finally Nabil کو کچھ ملا کام کرنے کا. Otherwise he was either reading a book or he's just sitting down or he's just listening to his sister. But here اس کا ایک you know اس کا ایک جسے کہتے ہیں نا کہ آپ کا جو پارٹ ہے اس پلے کا وہ آگے نظر آیا کہ this is what is, and let's see how where it goes and how it goes, because مجھے جو لگ رہا تھا کہ نبیل کا جو کیریکٹر ہے وہ سنتا ہے اور ایک دن پھٹے گا اور اپنی بہن سے کہے گا بیسکلی کوائٹ, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ہیئر اینی مور. لیکن یہاں تو وہ بہن سے کچھ اور ہی سبق سیکھ رہے ہیں, اپنی بیٹی کو کہہ رہا ہے جا کے قتل کرو کسی کا. بٹ اوور آل آئی تھنک نبیل کا اینڈ سارا دونوں, آئی ول گیو دیم آلسو 7 each. 7.